आप देख रहे हैं खबर नेम हाशमी ऑफिशियल। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन ग्रामी, खबर नेम हाशमी ऑफिशियल में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। हमारा आज का मौजूए गुफ्तगू एक शख्सियत है। पाकिस्तान के पहले मज़ाहिया फ़क़ाहिया कॉलमिस्ट जनाब इब्राहिम जलीस साहब, जिनके जानने वालों की तादाद आज भी हज़ारों लाखों में होगी और यकीनी तौर पे नई नस्ल आज जो नौजवान है इस नाम से वाकिफ़ नहीं होगा। लेकिन इब्राहिम जलीस पाकिस्तानी सहाफ़त में एक बहुत बड़ा नाम थे, बहुत बड़ा नाम थे। अपना एक अखबार भी निकालते थे अफ्तरोज़ा, अवामी अदालत के नाम से। नामुसाद हालात के बावजूद वो कोशिश करते थे कि इधर उधर से चीज़ें जमा करके वो अवामी अदालत जो रसाला है वो मार्केट में लाया करें। हालांकि माली तौर पर वो इंतहाई गैर मुस्तहकम थे। 1973 में मुझे नौकरी मिलती है 500 रुपये माहवार पे मुसावात कराची में एज आ सब एडिटर, और मुझसे खिदमात ली जाती हैं फिल्म एडिटर के तौर पे। जब मुझे 500 रुपये की 1973 में नौकरी मिली तो 1973 के 500 रुपये और आज हम उसका मुआवजा करें तो एक बहुत बड़ी रकम थी। और ये नौकरी जो है मुझे ऑफर की थी सैयद अब्बास सत्तर साहब ने, जो मुसावात लाहौर के एडिटर थे, और ग्रुप एडिटर जो थे वो शौकत सिद्दीकी साहब थे। अगर आप शौकत सिद्दीकी साहब के नाम से भी वाकिफ नहीं है तो फिर इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता कि जागलूस जैसे टीवी सीरियल है जी, खुदा की बस्ती जैसे नावल और पता नहीं क्या क्या उन्होंने लिखा और पूरी दुनिया में शोहरत पाई। वो हमारे एडिटर इन चीफ हुआ करते थे और कराची में बैठते थे। मैं अखबार निकलने से पहले वहां पहुंच जाता हूं कराची। कराची जाने से पहले मैंने अपने वालिद साहब से इजाज़त मांगी कि अब्बा जी, मुझे एक बहुत अच्छी नौकरी मिल रही है, इसमें मेरा तालीम का हर्ज तो होगा, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूं कि मैं कराची में नौकरी के साथ साथ तालीमी सिलसिला जारी रखूंगा, और ये वादा मैंने पूरा किया था। वहाँ उन दिनों अमेरिकन एम्बेसी में क्लासेस जो होती थी वो ली जाती थी, और उस ज़माने में जो अमेरिकन एम्बेसी में क्लासें पढ़ाई जाती थी उनकी फ़ीस 60 रुपये महीना होती थी, और 500 रुपये तनख्वाह अगर आपकी है और अमेरिकन एम्बेसी में आपको क्लासें अटेंड करने 60 रुपये में मौका मिल रहा हो तो यकीनी तौर पर आपको ज़ाया नहीं करना चाहिए था। मैंने लाहौर से कराची रवाना होने से पहले अब्बा जी से पूछा कि अब्बा जी, मैं वहाँ जाऊँगा, सबसे पहले मेरा मसला बनेगा रिहाइश का, तो आपके कोई दोस्त वहाँ? उन्होंने कहा कराची तो सारा दोस्तों से भरा हुआ बेटा। एक नाम उन्होंने दिया मुझे, हमीद कश्मीरी साहब का। हमीद कश्मीरी उस जमाने में 1973 में पाकिस्तान टेलीविजन के सबसे बड़े ड्रामा निगार तस्वुर किए जाते थे। उनके ड्रामे इंतहाई मकबूल हुआ करते थे। मकबूल तरीन ड्रामा नवीस होने के बावजूद वो कराची के सदर बाजार में एक ठेला भी लगाया करते थे।
یہ آپ نے جو ریڑیاں دیکھی ہیں نا جس پہ سبزیاں فروخت کی جاتی ہیں، اسی قسم کی ایک ریڑی ہوتی تھی. اس ریڑی پہ 1000 سے 1500 تک کتابیں جو ہے وہ پڑھی ہوتی تھی، مختلف موضوعات پہ، اردو میں بھی، انگریزی میں بھی، اور دوسری غیر زبانوں میں بھی. اس ریڑی پہ کتابیں موجود ہوتی تھی. اور حمید کشمیری صاحب جو ہے ان کے پاس کراچی کے دانشوروں کا جم گٹھا لگا رہتا تھا. کراچی کے جتنے بڑے بڑے نامور دانشور ہوتے تھے وہ وہاں جمع ہو جاتے تھے. حمید کشمیری صاحب ان کو چائے بھی پلاتے تھے، ان کی تواضع بھی کرتے تھے، اور وہ دانشور وہاں کھڑے ہو کر مفت کتابیں بھی پڑھ لیا کرتے تھے. تو میری خدمت تو کی، مجھے چائے بھی پلائی، مجھے ایک ہوٹل میں بھی لے گئے، مجھے کھانا بھی کھلایا، مجھے یہ بھی آفر کی کہ وہ میرے لیے رہائش کا بندوبست کریں گے. لیکن میرا دل نہیں مانا. میں نے کہا یار یہ انتہائی مصروف آدمی ہے اور بڑے بڑے دانشوروں کا یہ دوست ہے، اور میں بچہ ہوں، اور ان لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا بھی جو ہے وہ مجھے احساس کمتری کا شکار نہ بنا دے. تو میں نے مائنس کر دیا حمید کشمیری صاحب کا نام ان 3 ناموں میں سے جو میرے والد نے دیے تھے کہ ان سے مل لینا. ان کے نام رک کے دیے تھے لکھ کے. اب دوسرا نام کس کا تھا؟ اداکار کمال کا. کراچی میں ایک جدید ترین رہائشی سوسائٹی تھی، پی سی ایس آئی آر یا اس ٹائپ کا، پی سی ایچ آئی آر اس ٹائپ کا نام اب بھی ہے، اور اسی طرح پاپولر ہے اور اسی طرح جدید آبادی ہے. جب میں اداکار کمال کے گھر پہنچا تو میں نے دیکھا یہ تو گھر نہیں ہے، یہ تو بھائی گھر نہیں ہے، یہ تو ایک محل ہے. مجھے یاد آ گیا کہ میں نے سنا ہوا ہے کہ اداکار کمال کا جو تعلق ہے وہ کسی نواب گھرانے سے. تو ایک نواب کے گھر میں نعیم ہاشمی جیسے غریب ایکٹر کے بیٹے کا ٹھہرنا، یہ بھی مجھے معیوب لگا. مجھے لگا کہ یہاں بھی میں احساس کمتری کا شکار ہو جاؤں گا. اب بچا میرے پاس تیسرا نام ابراہیم جلیس صاحب کا، جو اس وقت کراچی مساوات کو جوائن کر چکے تھے. وہاں ان کا کالم بھی چھپتا تھا. وہ عوامی عدالت کے نام سے رسالہ بھی بندر روڈ پہ نکالتے تھے. میں ان کے گھر جاتا ہوں، پیر الہی بخش کالونی، پی آئی پی کالونی، کراچی کے ایک ایریے کا نام ہے. یہ اسی ٹائپ کا ایریا ہے جس ٹائپ کا اچھرا زیادہ جدید علاقہ ہے، مزنگ زیادہ جدید علاقہ ہے، اور لاہور میں بہت سارے جدید علاقے ہیں. پیر الہی بخش کالونی ایک طرح سے غریبوں کی بستی تھی. میں ان کے گھر تک پہنچتا ہوں، دروازہ کھٹکھٹاتا ہوں، اندر سے ایک 40-45 سال کا آدمی باہر نکلتا ہے. میں ان سے کہتا ہوں کہ مجھے ابراہیم جلیس صاحب سے ملنا ہے. پہچان تو میں نے لیا. تو انہوں نے کہا بیٹا میں ہوں. میں نے اپنے والد کا رکا ان کو دیا جس میں انہوں نے سفارش کی ہوئی تھی کہ کراچی میں میرا بیٹا آ رہا ہے مساوات کا سب ایڈیٹر بن کر، اس کی رہائش کا بندوبست کرنا ہے. ابراہیم جلیس صاحب نے مجھے کہا بیٹا میں 2 کمروں کے کرائے کے مکان میں رہتا ہوں، میرا ذریعہ آمدن بھی بہت زیادہ نہیں ہے، میرے بچے بھی زیادہ ہیں، میرے 3 بیٹے بھی ہیں، تو یہاں اپنے گھر میں رکھنا آپ کو میرے لیے مشکل ہوگا، لیکن میں کوئی اور راستہ نکالوں گا. اسی دوران میں نے اپنا بندوبست کر لیا.
बंदोबस्त तो कर लिया, लेकिन इब्राहिम जलीस साहब से मेरी मोहब्बत जो है वो आगे बढ़ती गई। मैं उनके दफ्तर गया जो बंदर रोड पे ही था, अवामी अदालत रसाले का नाम था। वहां मैंने देखा कि वहां तो कुछ भी नहीं पड़ा हुआ। वो एक मेज है, मेज पर कुछ कागज रखे हुए हैं, एक वेट पेपर रखा हुआ है, 2-3 पेंसिलें रखी हुई हैं, है जी, और कुछ ऐसी चीज मुझे नजर नहीं आई जो किसी रसाले का मंजर पेश करती हो दफ्तर का, या इब्राहिम जलील जैसी शख्सियत की नुमाइंदगी करती हो, ऐसी चीज नजर नहीं आई। तो मुझे महसूस हुआ कि ये माली तौर पर गैर मुस्तहकम है, इस्तेहकाम नहीं है, तो मुझे इनकी मदद करनी चाहिए। मैंने मुसावात अखबार से ऐसी चीजें लाकर उन्हें देनी शुरू कर दी जिनकी दफ्तरों में जरूरत होती है, जो दफ्तरों में मौजूद होनी चाहिए। मैं पेपर भी ले आता था वहां से, वाइट पेपर, स्टेशनरी का सामान भी मुसावात से ले आता था और उन्हें ला के देता था। उनसे बैठ के गपशप होती थी, बड़ा मजा आता था। ऐसा ही लगता था जैसे बेटा बाप से बातें कर रहा हो। बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू किया करते थे मेरे साथ वो इब्राहिम जलीस साहब। पिछले दिनों उनकी लाहौर में अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन ने बरसी भी बनाई। मैंने वहां एक मजमून भी पढ़ा जो इसी किस्म का था जो मैं आपको सुना रहा हूं। इब्राहिम जलीस साहब एडिटर थे जब ज़ियाउल हक का मार्शल लग जाता है, मुसावात पे पाबंदियां लग जाती हैं, मुसावात अखबार पे पाबंदियां लग जाती हैं, उसकी इशाअत बंद कर दी जाती है, लोग बेरोजगार हो जाते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चूंकि ये जाती अखबार था और कराची से मुसावात जुल्फकार अली भुट्टो की फरमाइश पे निकाला गया था कि लाहौर से निकलता है और पॉपुलर है तो कराची से भी निकलना चाहिए, और भुट्टो साहब की फरमाइश पे ही ये निकाला गया कराची से, और शौकत सिद्दीकी साहब को एडिटर इन चीफ रखा गया, और मुझ जैसा नाचीज को भी वहां पर बहुत कुछ सीखने का। अगर मैंने सहाफत सीखी, कुछ अरसा रहा मैं, बहुत ज्यादा अरसा नहीं, क्योंकि मुझे पैगाम आ गया था एम इस्माइल मरहूम बड़े सगीर पाको हिंद के बहुत बड़े एक्टर किंग सर्कल होटल से मुझे फोन करते हैं। मुझे एक बंदा कहता है दफ्तर में तुम्हारा लाहौर से फोन आया है। मैं सोचता हूँ शायद वालिद साहब का हो, मैं फोन उठाता हूँ तो आवाज है एम इस्माइल साहब की, कह रहे हैं काका तू लाहौर वापस नहीं आ सकता। मैं भी उनको पाजी कहता था, मेरे अब्बा जी भी पाजी कहते थे। उनकी 1974 में इंतकाल हुआ है इस्माइल साहब का, यानी कि जो मैं साल आपको बता रहा हूं उसके 1 साल के बाद वो इंतकाल कर गया था। काका तेरा अब्बा बड़ा उधरिया है, बड़ा उदास है, तू यार लाहौर वापस आ। मैंने पता नहीं कितनी मिन्नते तरले किए शौकत सिद्दीकी साहब से, उन्होंने बहरहाल मशरूत तौर पर मुझे लाहौर ट्रांसफर कर दिया। शर्तें ये थी कि मैं लाहौर में भी काम करूंगा, लाहौर में बैठ के कराची के लिए भी काम करूंगा। तो मैंने बताया कि मार्शल लग चुका था, ज़ियाउल हक साहब ने प्रेस को कंट्रोल कर लिया था, अखबारात और जरायद बंद कर दिए गए थे। वो तमाम पाकिस्तान के सैकड़ों अखबारात और जरायद जिनके बारे में शुबा था कि ये एंटी मार्शल है। फिर एक दिन क्या हुआ, इब्राहिम जलीस साहब मर गए। इब्राहिम जलीस साहब की मौत कैसे वाक़या हुई, ये है मेरी आज की कहानी का क्लाइमैक्स।
آپ نے ایک دانشور کا، سرکاری دانشور کا بہت نام سنا ہوگا، بہت نام سنا ہوگا، ان کا نام تھا صدیق سالک۔ انہوں نے کتابیں بھی بڑی لکھی ہوئی ہیں، مشہور بھی بڑے ہیں صدیق سالک صاحب، اسٹیبلشمنٹ کے آدمی تھے، اینٹی بھٹو تھے۔ ان کی کتابیں بکنا کوئی مشکل کام نہیں تھا، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ تھی۔ ان کی 10,000 20,000 کتابیں بھی چھاپ دو تو اسٹیبلشمنٹ ان کو بیچ سکتی تھی۔ ان کی کتابیں لوگ پڑھتے بھی تھے، کیونکہ میں آپ کو یہ بھی انکشاف کروں کہ پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہونے کے باوجود اس کے ووٹروں کی، حامیوں کی تعداد اونلی 27% تھی، 27%۔ باقی جتنی بڑی تعداد تھی وہ چھوٹی چھوٹی جماعتوں میں بٹی ہوئی تھی، جن میں سب سے بڑی جماعت اس وقت جماعت اسلامی ہوا کرتی تھی۔ ایک دن صدیق سالک صاحب جو پریس کے امور چلا رہے تھے ضیاء الحق کے لیے، انہوں نے ابراہیم جلیس صاحب کو طلب کیا اپنے دفتر میں اور ان سے کہا کہ یہ مساوات کی نوکری چھوڑ دو، مساوات سے تعلق چھوڑ دو، ورنہ ہم تمہارا صحافت سے ہی تعلق جو ہے توڑ دیں گے۔ انہیں مارنے کی دھمکی بھی دی گئی۔ ابراہیم جلیس صاحب انتہائی پژمردہ اور مایوسی کی حالت میں مساوات کے دفتر واپس آتے ہیں، اپنے کمرے میں بیٹھتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں۔ احفاظ الرحمان، ان کی بیگم صاحبہ اور باقی دوست سارے ان کے گرد جمع ہو جاتے ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا، آپ کو صدیق سالک نے بلوایا تھا؟ وہ خاموش رہتے ہیں، جواب نہیں دیتے۔ پھر انہیں زبردستی اٹھا کر، دوپہر کا وقت تھا، شام کا وقت ہونے والا تھا، لوگ کھانا کھانے والے تھے، ان کو کھانے کی میز پہ لے جایا گیا۔ ابراہیم جلیس صاحب نے 2 لقمے کھائے اس ٹیبل پہ اور پھر اپنی کرسی پہ آ کے بیٹھ گئے، اور کرسی پہ بیٹھتے ہی ان کا دم نکل گیا۔ میں نے ایک بڑا دکھی کالم لکھا تھا اور اس کالم کا عنوان تھا مسکراہٹ کی موت، اور یہ کالم آج بھی میرے پاس محفوظ ہے۔ ناظرین، یہ تھی ابراہیم جلیس صاحب اپنے وقت کے جلیل القدر کالم نویس کی، اور اس طرح کی کہانیاں آپ انشاءاللہ تعالی مسلسل سنتے رہیں گے۔ جاتے جاتے آپ سے گزارش ہے، خاور نعیم ہاشمی آفیشیل کو سبسکرائب ضرور کریں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں۔ شکریہ۔